बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और यह है मेरा वीलॉग। बहुत ख़तरनाक खबरें आ रही हैं कि इमरान खान को अरेस्ट करने की हुक्म दे दिया गया है। आईजी पुलिस ने कंफर्म किया है पीटीआई के एक सीनियर लीडर को कि उसको हुक्म मिल गया है इमरान खान को अरेस्ट करने का। दूसरा, 10 कोर में भी ऑर्डर्स दे दिए गए हैं कि सारे अफसर जो है अपनी ड्यूटी पे हों और मैसेज में आ जाएं, और हर शहर में ट्रुप्स की मूवमेंट भी सुनी गई है और देखी गई है। ये बात आज इमरान खान की स्पीच के बाद ख़ास तौर पे एक्शन में आया, जिससे कि इमरान खान ने पहली दफ़ा डायरेक्टली मुखातिब हो के फ़ौज की तरफ, और इनडायरेक्टली तो उन्होंने तो न्यूट्रल कहा, लेकिन फ़ौज की तरफ और जनरल बाजवा की तरफ मुखातिब होके कहा कि हमें पता चला है कि सारे जो हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं पीटीआई के ख़िलाफ़, और जो कुछ भी हो रहा है उसके पीछे फ़ौज के हुक्म है। तो ये बहुत ही ख़तरनाक है, और मैं उस एफआईआर को पढ़ा और बहुत हैरान हुआ। और ताज्जुब की बात है, बेचारे ये जो 4 आदमी हैं, इंस्पेक्टर मोहम्मद अली, सब इंस्पेक्टर सफ़ीर अहमद, ड्यूटी मजिस्ट्रेट साहब जो शामिल थे, और गनमैन सैयद जौहर, कितने बदकिस्मत हैं कि किस एफआईआर में इन लोगों का नाम शामिल किया जा रहा है। तारीख़ ये नाम भी याद रखेगी, एफआईआर भी याद रखेगी, और फिर देखते हैं आगे क्या होता है। मेरी नज़र में ये बिल्कुल एक पागलपन है, मैडनेस है, इंसैनिटी है। जिस तरह रोम का एक बादशाह नीरो था, रोम को जब आग लग रही थी तो वो अपना बाजा बजा रहा था, जिसको कहते हैं ही वॉज फिडलिंग, वो अपना बजा रहा था। मुझे तो ऐसे ही लगता है कि इस वक्त जो हुकूमत में बैठे हैं और जो फ़ौज के सीनियर अफसर हैं, वो पाकिस्तान को जलाना चाहते हैं और बैठ के शादियाने बजाना चाहते हैं। मेरी ये वीलो ख़ास तौर पे पाकिस्तान के इदारों के अफसरों और एहलकारों के लिए, और ख़ास तौर पे अफवाज पाकिस्तान के अफसरों और अदर रैंक्स के लिए है, और पुलिस के एहलकारों के लिए। देखिए, हम सब पाकिस्तानी हैं, आप भी पाकिस्तानी, मैं भी पाकिस्तानी, इमरान भी पाकिस्तानी, पीटीआई भी पाकिस्तानी, नून लीग के सपोर्टर्स, पीपल्स पार्टी, सब पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तानी है। पाकिस्तान को कोई जलते हुए नहीं देख सकता, ना बर्बाद होते हुए देख सकता। आपको मैं सिर्फ याद दिलाना चाहता हूँ कि आपने ओथ क्या लिया था। आपने ओथ लिया था कि हम पाकिस्तान का दिफा करेंगे। आपने ओथ लिया था कि हम कानून की पासदारी करेंगे, हम आइन की पासदारी करेंगे। और अगर आप इस वक्त कोई ऐसी हरकत करते हैं जिससे पाकिस्तान का दिफा तो नहीं हो रहा, लेकिन पाकिस्तान तबाही की तरफ जा रहा है, तो आप उसके एहलकार बन चुके हैं, और आपने गैर कानूनी हुक्म को माना। देखें, आप सबसे बहुत आजाना मौजाना रिक्वेस्ट है कि खुदारा कोई गैर कानूनी हुक्म ना दे, कोई गैर आइनी हुक्म ना दे, कोई ऐसा हुक्म ना दे जिससे पाकिस्तान तबाही, बर्बादी, खाना जंगी, खून रेजी, कत्ल व गारत की तरफ जाए। ना आप हुक्म दें, ना आप ऐसे हुक्म की तामील करें। और आपके पीछे कानून है। अगर आप एक गैर कानूनी, गैर आइनी और ऐसा हुक्म मानते हैं जिसको आपको अमलन पता है कि ये पाकिस्तान की तबाही के लिए वो गैर कानूनी है, वो गैर आइनी है, वो अनलॉफुल है, उसको आपने नहीं माना। कानून आपके पीछे, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आपके पीछे है। ये पाकिस्तान का सबसे तारीखी मोड़ है। ये कहते तो हम रहते हैं कि जी तारीखी मोड़, लेकिन ये वाकई सबसे तारीखी मोड़ है। आपका फ़र्ज़ है कि आप अब खड़े हो जाएं और अपने ओथ की पासदारी करें, और अपना जो ऑनर है, जिसके लिए आपने इस फ़ौज में ज्वाइन किया, जिस लिए आपने पुलिस में ज्वाइन किया, जिससे आपने हुकूमत में सीएसपी के अफसर बने, ब्यूरोक्रेट बने, आप कौम की खिदमत करने के लिए, आप कौम को तबाह बर्बाद करने के लिए नहीं गए। पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी में खुदारा आप लोग शामिल ना हो, खुदारा शामिल ना हो। ये वक्त बहुत छोटा सा वक्त है, ये गुजर जाएगा। उसके बाद सबकी जवाबदारी होगी जिन्होंने इस बहुत ही बेहुदा गेम में और खेल में हिस्सा लिया और शामिल हुए। क्या आप चाहते हैं कि पाकिस्तान को हम एक हमराना निज़ाम की तरफ लेके जाएं? मैं तो बस सोच सोच के हैरान हूँ कि हम पागल, गूंगे, बहरे, अंधे हो गए हैं,
اور خاص طور پہ وہ لوگ جو کہ اعلیٰ منصب پر بیٹھے ہیں، ان کو نظر نہیں آ رہا کہ وہ پاکستان کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں۔ پاکستان ان لوگوں کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا، تاریخ ان لوگوں کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گی۔ اور خدا را اپنے رینک، اپنے عہدے اور اپنے قسم کو یاد رکھیں کہ یہ آپ نے لیا کس لیے تھا۔ یہ پاکستان کی نوکری تو کی تھی، ضرور کی تھی، میں نے بھی نوکری کی تھی جب فوج جوائن کی، میں نے بھی اوتھ لیا تھا۔ اور مجھے یاد ہے جب میں کھڑا ہو کے اوتھ لے رہا تھا تو کہتے ہیں جی فوجی بڑے بہادر ہیں، ان کو آنسو نہیں آتے، مجھے ہلکے سے آنسو آئے جب میں نے وہ اونچا، حالانکہ وہ اوتھ ہم 2-3 مہینے سے پریکٹس کرتے تھے، پڑھتے تھے، لیکن اس دن واقعی اس کا احساس ہوا کہ یہ ہمارے پر، قوم نے کتنا بڑا ہمارے پر یہ بھروسہ کیا۔ پاکستان کو آج ایک مافیا کے ٹولے نے اپنے قبضے میں لے لیے، اور سارے ادارے بھی ان کے قبضے میں ہیں، چاہے وہ فوجی ہیں، چاہے سویلین ہیں، چاہے پولیس ہے، چاہے بیوروکریسی ہے، چاہے فیڈرل گورنمنٹ کے کوئی بھی ارادے۔ لوگ ان اداروں کو اپنے ناپاک عزائم کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ آپ فوجی افسر، فوجی جوان، آپ پولیس کے افسر، پولیس کے جوان، آپ بیوروکریٹس، آپ کو استعمال کیا جا رہا ہے بہت چند لوگوں کے ناپاک عزائم کے لیے۔ میری بہت دل سے آپ لوگوں کو اپیل ہے، میرے سے لفظ نہیں نکل رہے، خدا کے لیے، خدا کے لیے اس ملک کو بچائیں، خدا کے لیے کسی غیر قانونی، غیر آئینی حکم کو نہ مانیں، اور جو پاکستان کو تباہی اور بربادی کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ یہ میں آپ کو ایک بات یاد دلا دوں، جیسے پہلے کہا تھا کہ یہ ایک بہت چھوٹا دور ہے اور یہ چلا جائے گا۔ تاریخ کا دھارا ان ٹولے کے خلاف ہے جس نے اس وقت پاکستان کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، اس کی فوج پہ قبضہ کیا ہوا ہے، پولیس پہ قبضہ کیا ہوا ہے، ان کے اداروں پہ قبضہ کیا ہے۔ یہ وقت گزر جائے گا، بہت چھوٹا وقت، پتہ نہیں عمران کو آپ لوگ اریسٹ کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے، اگر کر لیا وہ بھی ریڈ لائن ہے، اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہوگا، نہیں کیا پاکستان کی شاید اس میں بہتری ہو، بچت ہو۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، جب یہ وقت گزرے گا، جن جن لوگوں نے اس بھیانک منصوبے کی پلاننگ کی اور اس کے اوپر عمل کیا، ان سب کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ اور یہ بھی آپ کو میں یاد دلا دوں، آپ میں سے بیشتر لوگ جو اس میں شامل ہیں، آپ وعدہ معاف گواہ بنیں گے، آپ اپنے بالا افسروں کے خلاف بیان دیں گے، اپنی جان بچانے کے لیے، قید سے بچنے کے لیے، پنشمنٹ سے بچنے کے لیے۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں، کراچی سے لے کر خیبر تک لائن لگی ہوگی مادہ معاف گواہوں کی۔ اور یہ بہت ایک اور بھی بڑی افسوسناک بات ہے کہ جو آپ میں سے بڑے امیر ہیں، بہت سینئر رینکس میں ہیں، جن کے پاس جہاز ہیں، ہیلی کاپٹر ہیں، جب وقت آئے گا شاید وہ بھاگ جائیں۔ آپ میں سے بیشتر 90-95% نہیں بھاگ سکیں گے، آپ اسی ملک میں ہوں گے۔ میں کوئی کسی قسم کی غداری یا میں کسی قسم کی بغاوت کی بات نہیں کر رہا، میں آپ کو صرف کہہ رہا ہوں سمجھیں کہ آپ کے اوپر اس ملک نے بھروسہ کیا اس ملک کو دفاع کرنے کے لیے۔ اگر آپ نے نہیں کیا، آپ اپنی ذات کے مجرم ہیں، اپنے خاندان کے مجرم ہیں، اپنے ادارے کے مجرم ہیں، پاکستانی قوم کے مجرم ہیں، اور پاکستان کے مجرم ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا، یہ بہت اہم دن ہے آج، اور آگے والے آنے والے دن جو ہیں۔ پاکستانیوں، مجھے اجازت دیجیے، اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، سب کو ہدایت دے، جو گونگے، بہرے، اندھے ہیں ان کو بھی دکھائے کہ سیدھا راستہ کیا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ الہی آمین۔ خدا حافظ۔